बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हास्य की भाषा नहीं लिखी है, ना ही गजल सुनाता हूँ, कविता लिखनी नहीं आती है, चीखे लिखते जाता हूँ। हास्य की भाषा नहीं लिखी है, ना ही गजल सुनाता हूँ, कविता लिखनी नहीं आती है, चीखे लिखते जाता हूँ। देश मेरा जल रहा है, आग लगी है सीने में, हुक्मरान सब व्यस्त में है, खून गरीब का पीने में। तुम्हें राम मंदिर या बाबरी का पक्ष नहीं मैं लाया हूँ, घायल भारत चीख रहा है, चीख सुनाने आया हूँ। आज के इस प्रोग्राम के काबिल एहतराम मेहमान खुशूसी तमाम जी सलाहियत कदर सनात सरपरस्त हजरात, मेरे हर दिल अजीज मेरे सहपाठियों और तमाम ग्रामवासियों, जैसा कि आप सभी को पता है और पहले भी कई लोग बता चुके हैं कि आज की इस मुकद्दस तारीख को हमारा मुल्क अंग्रेजी हुकूमत से आजाद हुआ था, जिसे आजाद कराने में कई जंगजुओं ने अपनी जानें दी, कई कुर्बानियां दी, कई लड़ाइयां लड़ी, कईयों को शहादत नसीब हुई। और हम आज उसी चीज की खुशी मना रहे हैं और सोचते हैं कि हम आजाद हैं, मगर नहीं ए हिंद के लोगों, नहीं। किसने कहा हम आजाद हैं? कौन कहता है हम आजाद हैं? जरा अपनी सोई आंखों को खोल कर गौर करके झांके, कौन कहता है हम आजाद हैं? हाँ, जिन वीरों ने हमें अंग्रेजों से छुटकारा दिलाने के लिए जिद्दोजहद किया, वो उसमें कामयाब रहे और आज हमें उनसे छुटकारा मिल गया। लेकिन आज हम गुलाम हैं, आज हम किसी गैर मुल्क के गुलाम नहीं, आज हम किसी रियासत के गुलाम नहीं, आज हम किसी सल्तनत के गुलाम नहीं, मगर आज हम खुद के गुलाम हैं। जब हमें ये मालूम होता था कि हम अंग्रेजों के गुलाम हैं तो सोचते थे चलो खैर ये तो है गैर, मगर अफसोस होता है तब सोचें कि हम गुलाम हमारे गुलाम हम। ए लोगों, हमारे मुल्क में भ्रष्टाचार से हमारा मुल्क घिर चुका है, हमारे मुल्क में दहशत की आग भड़क रही है। हमारा मुल्क ये सोचते हैं, हमारे मुल्क के लोग ये सोचते हैं कि इसमें किसी एक जाति या किसी एक धर्म का फायदा या नुकसान है, मगर नहीं, इस मुल्क में जो होगा वो सबका नुकसान होगा। अगर फायदा होगा तो पूरे मुल्क का होगा। तुम्हारी जातियां अलग है, तुम्हारे धर्म अलग है, मगर ऐ लोगों, ये मुल्क एक है। मनफियत एक है इस वतन की, नुकसान भी एक। मनफियत एक है इस वतन की, नुकसान भी एक ही सबकी मंजिल, जुनूए वतन भी एक, ख्वाब भी, लहजा भी, उम्मीद भी एक। कुछ बड़ी बात थी जो होती कि होता हिंदुस्तान भी एक। कहीं फिरकाबंदी है, कहीं जाते हैं, क्या जमाने में पनपने के लिए यही सब बातें हैं? यूं तो हिंदू भी हो तुम, मुसलमान भी हो, ईसाई और सिख भी हो तुम सभी कुछ हो, बताओ जवाए हिंद भी हो तुम। ए लोगों, अगर हम अपने वतन की बिना फिक्र किए यूं ही लड़ते रहे तो खुदा ना करे, मगर एक रोज ऐसा आएगा कि हमारी आने वाली नस्लें हम पर लानतें भेजेंगी और कहेंगी एक वक्त ऐसा आया था जब हमारे पूर्वज धर्मों के नाम पर लड़े, जातियों के नाम पर लड़े, पार्टियों के नाम पर लड़े, गुटों के नाम पर लड़े, संगठनों के नाम पर लड़े, गांवों के नाम पर लड़े, शहरों के नाम पर लड़े और अंग्रेजों से बदतर हमारे मुल्क का हाल कर गुजरे, हमारे वतन को कई साल पीछे ले गुजरे। इसलिए हमें अपने मुल्क की फिक्र करने की आवश्यकता है। जरा सोचें, अगर हमारे पूर्वजों ने उस वक्त, जिस वक्त हमारा देश अंग्रेजों का गुलाम था, हमारा ना सोचकर लड़ाइयां ना लड़ी होती। देखिए, उनमें से कुछ वीर ऐसे थे, शायद ही किसी ने आजादी के दिन देखे होंगे जो आजादी के लिए लड़े थे, वो हमारे लिए लड़ रहे थे। फिर वो किसके लिए लड़ रहे थे? हमें उनको सोचकर ये सोचना है कि हमें आगे देश के बारे में क्या सोचना है, हमें अपने मुल्क की फिक्र करनी होगी। इसलिए अल्लामा इकबाल फरमाते हैं कि वतन की फिक्र कर नादां, मुसीबत आने वाली है। वतन की फिक्र कर नादां, मुसीबत आने वाली है। तेरी बर्बादियों के किस्से हैं आसमानों पर, जरा देख जो कुछ हो रहा है, होने वाला है, जरा क्या है अहले कौन की दास्तानों पर होती है। बड़ा ही एक किस्सा है, एक वाक्य मैं आपको सुनाता हूँ। एक बार एक दरख्त पर आग लग जाती है, जो कि दरख्त बहुत पुराना होता है और हजारों परिंदों का उठने बैठने की और घरों की जगह होती है। एक दिन उस पर आग लग जाती है और उसी वक्त उस पर सारे परिंदे भी बैठे होते हैं। तब
ایک شخص گزر رہا تھا تو اس نے عجیب منظر دیکھا اس درخت پر. اس نے دیکھا کہ درخت جلنا ہے, درخت کے پتے جل رہے ہیں, پورے درخت میں آگ کی لپٹیں چھائی ہوئی ہے, مگر جو پرندے ہیں وہ بنا ہلچل کی اس درخت پر بیٹھے ہیں. اس شخص نے حیران ہو کر کہا, اے نادان پرندوں, یہ درخت اٹل ہے, یہ چل پھر نہیں سکتا, اسی لیے آگ سے بھاگ نہیں سکتا, آگ میں جل رہا ہے. تم پرندے ہو, تمہارے پر اور پیر ہے, تم چل پھر سکتے ہو, پھر کیوں تم نادانی سے ان پیر اس درخت کے ساتھ جل رہے ہو؟ آگ لگی جب درخت کو جلنے لگے سب بات, آگ لگی جب درخت کو جلنے لگے سب بات, ارے اڑو اڑو پرندوں جب پنکھ تمہارے ساتھ. تو پرندوں نے مسکرا کر کہا, میں میوے کھاندا اس درخت دا, میں میوے کھاندا اس درخت دا, اور ناس کیے سب بات, اب تو ہمارا دھرم یہی جل جانا ہے اس کے ساتھ. میرے دوستوں, اگر میں کہوں, ویسے اگر چاہوں تو میں کہہ سکتا ہوں میرے ملک کو بلندیوں پر لے جائے, میرے وطن کو آگے بڑھائے, لیکن نہیں. اگر اینٹیں مضبوط ہوگی تو دیوار مضبوط ہوگی, دیوار مضبوط ہوگی تو مکان مضبوط ہوگا. اس لیے آج ہمارے سینٹر کی بات کریں تو سب سے پیچھے ہے. کیوں ہے؟ اگر دیکھے جائے تو اس کے ہزاروں کارن ہیں, لیکن میں کسی بھی طرح کی کوئی بات نہیں کرنا چاہوں گا, لیکن آپ سب سمجھدار ہیں. اس کی وجہ ہم خود ہیں. آج ہمارے نوجوان, آج ہماری عوام کے لوگ غلامی میں جی رہے ہیں. دیکھیں وہ بڑے لوگوں کے آگے ہاتھ گھماتے دیکھیں گے آپ کو, وہ پونجی پتیوں کی غلامی کرتے دکھیں گے, وہ مظلوموں کا ظلم سہتے دکھیں گے. کوئی مرے کٹے یا مر مٹے, وہ خاموش رہ کر اپنی باری کا انتظار کرتے رہیں گے. پھر ایسی قوم میں سے منافق کی پیدا ہوں گے, بہادر پیدا نہیں ہوں گے. چلتے ہیں دبے پاؤں کی کوئی جاگ نہ جائے, چلتے ہیں دبے پاؤں کی کوئی جاگ نہ جائے, غلامی کے اسیروں کی یہی خاص ادا ہے, اور ہوتی نہیں جو قوم حق بات پر یکجا, اس قوم کا حاکمی خود تو اس کی سزا ہے. میرے بھائیوں, اب اس بات پر میں چرچا زیادہ نہیں کرنا چاہتا, لیکن اب میں چند لائیں ان لوگوں پر جو سوچتے ہیں کہ اس ملک میں سب سنسکرتی الگ ہے اور سب دھرم جاتی سب الگ ہے, پھر کیوں اس ملک میں یہ سب خون خرابے ہو رہے ہیں؟ اور اس کا سوال بھی ہوگا, جواب بھی ہوگا. چند لائنیں سنانا چاہوں گا کہ ایک ڈالی پر رہ کر جیسے پھول جدا ہو پات جدا ہو, ایک ڈالی پر رہ کر جیسے پھول جدا ہو پات جدا ہو, برا نہیں کر یوں وطن میں دھرم جدا ہو جات جدا ہو. وہی ہے جب قرآن کا کہنا جو ہے وید پران کا کہنا, پھر یہ خون خرابہ کیوں ہے, اتنا شور شرابہ کیوں ہے. تو سنیں ذرا, برسوں تلک اس دیش میں یاروں رہی حکومت غیروں کی, برسوں تلک اس دیش میں یاروں رہی حکومت غیروں کی, ابھی تلک ہم سبھی کے منہ پر دھول ہے ان کے پیروں کی. لڑواؤ اور راج کرو یہ ان لوگوں کی حکمت تھی, ان لوگوں کی چال میں آنا ہم لوگوں کی ذلت تھی. آج جو بھرشٹاچاری گھوم رہے ہیں, آج جو ہمارے ملک میں دہشت کی آگ بھڑکا رہے ہیں, وہ انہیں انگریزوں کی چھوڑی ہوئی گندی سوچ کے ذہن ہے جو اس دیش کو بھرشٹاچار کی آگ میں جلا رہے ہیں. اب میں وقت کو مد نظر رکھتے ہوئے چند لائنیں جو کہہ سکتا ہوں میری طرف سے بھی ہو اور اپنے ملک کے ان حالاتوں کو بھی دکھائیں, ان لائنوں کو پڑھ کر بس اپنی بات کو ختم کرنا چاہوں گا کہ ہاں, آج پھر جینے کو من کرتا ہے, کچھ کرنے کو من کرتا ہے, آج پھر جینے کو من کرتا ہے, کچھ کرنے کو من کرتا ہے. وہ زلف کی گنی ساؤں, وہ آنچل کا لہرانا, پھر تھوڑا سا مسکا کے پھر آنکھ کا چورانا. ہاں, آج کچھ کرنے کو من کرتا ہے. کاش میں لوٹا پاؤں, کاش میں لوٹا پاؤں ان ننھے ننھے ہاتھوں کو, وہ قلم کا پکڑنا, وہ مٹی کا کھلانا. ہاں میں کچھ کمزور سہی, ہاں میں کچھ لاچار سہی, مگر دل تو میرا زندہ ہے اور کچھ کرنے کو من کرتا ہے. جے بھیم, جے بھارت, خدا حافظ.